अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक है रदरफोर्ड एटॉमिक मॉडल। रदरफोर्ड ने 1911 में एटम का इंटरनल स्ट्रक्चर मालूम करने के लिए एक्सपेरिमेंट किए, जिसमें रदरफोर्ड ने ये नतीजा हासिल किया कि एटम का ज़्यादातर हिस्सा एम्प्टी है। रदरफोर्ड ने इस एक्सपेरिमेंट में न्यूक्लियस को भी डिस्कवर किया। और तीसरी बात ये कि रदरफोर्ड ने कहा कि न्यूक्लियस के बाहर सर्कुलर पाथ्स में इलेक्ट्रॉन गर्दिश करते हैं। इस एक्सपेरिमेंट को गोल्ड फॉइल एक्सपेरिमेंट भी कहते हैं। इसमें रदरफोर्ड ने एक लिड कंटेनर लिया, जिसमें पोलोनियम मेटल, जो रेडिएटिव एलिमेंट है जिससे रेडिएशन इमिट होती है, वो यूज किया। और गोल्ड फॉइल जो तकरीबन जो थिन था वो 0.0004 सेंटीमीटर, यानी ये गोल्ड फॉइल 0.00004 सेंटीमीटर पतला था। और इस गोल्ड फॉइल के पीछे जिंक सल्फाइड फ्लोरेसेंट स्क्रीन, या जिसको फोटोग्राफिक फिल्म भी कहते हैं, वो रखा गया, क्योंकि जो रेडिएशन इसके साथ टकराएगी तो इस पे ग्लो करेगी, इस पे एक निशान छोड़ेगी। इसमें रदरफोर्ड ने अल्फा पार्टिकल को यूज किया। अल्फा पार्टिकल पॉजिटिवली चार्ज होती है और तकरीबन 20,000 अल्फा पार्टिकल को बम्बार्ड किया गया गोल्ड फॉइल पे। रदरफोर्ड ने ऑब्जर्व किया कि 19,990 रेडिएशन सीधी गुजर गई और जिंक सल्फाइड फ्लोरेसेंट स्क्रीन के साथ टकरा गई, जिस पे निशान छोड़ी। और इसमें से 2 या 3 ऐसी रेडिएशन थी जो अपने ओरिजिनल रास्ते पे वापस डिफ्लेक्ट हुई, और कुछ ऐसी रेडिएशन थी जो स्मॉल एंगल पे डिफ्लेक्ट हुई। रदरफोर्ड ने इससे नतीजा हासिल किया कि एटम का ज्यादातर पोर्शन एम्प्टी है, इसलिए ज्यादातर रेडिएशन सीधे गुजर गई, जबकि इस एटम में कुछ पॉजिटिवली चार्ज पोर्शन भी मौजूद हैं, जिसने कुछ शुआओं को, रेडिएशन को वापस अपने ओरिजिनल रास्ते पे डिफ्लेक्ट किया। क्योंकि अल्फा पार्टिकल भी पॉजिटिवली चार्ज है और इसमें भी कुछ पॉजिटिवली पोर्शन मौजूद है, तो सेम चार्जेस एक दूसरे को रिपेल करती है। इसके बाद रदरफोर्ड एटॉमिक मॉडल के कुछ पॉइंट्स हैं, जिसमें से फर्स्ट पॉइंट है, रदरफोर्ड ने कहा कि एटम कंसिस्ट ऑफ पॉजिटिवली चार्ज पोर्शन कॉल्ड न्यूक्लियस। रदरफोर्ड ने कहा कि एटम के सेंटर में पॉजिटिवली चार्ज हिस्सा है, जिसको न्यूक्लियस कहते हैं। दूसरी बात, इलेक्ट्रॉन्स आर रिवॉल्विंग अराउंड द न्यूक्लियस विद वेरी हाई स्पीड। इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के बाहर सर्कुलर पाथ्स में हाई स्पीड के साथ गर्दिश करते हैं, जस्ट प्लेनेट अराउंड द सन। जैसे कि प्लेनेटरी सिस्टम में सूरज के गिर्द 9 प्लैनेट्स गर्दिश करते हैं। असल में 9 प्लैनेट्स होती है, आप मैंने समझाने के लिए सिर्फ 3 प्लैनेट्स बनाए हैं। तो रदरफोर्ड ने कहा कि इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के बाहर सर्कुलर पाथ में ऐसे गर्दिश करती है हाई स्पीड से, जैसे कि सूरज के गिर्द 9 प्लैनेट्स गर्दिश करते हैं। इसके बाद थर्ड नंबर पॉइंट, द साइज ऑफ द न्यूक्लियस इज वेरी स्मॉल एज कंपेयर टू द साइज ऑफ द एटम। रदरफोर्ड ने कहा कि न्यूक्लियस का साइज पूरे एटम के साइज के निस्बत बहुत छोटा होता है। फोर्थ नंबर पॉइंट, एटम इज न्यूट्रल एज द नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स आर इक्वल टू दैट ऑफ प्रोटॉन्स। रदरफोर्ड ने कहा कि एटम न्यूट्रल होता है, इस पे कोई चार्ज नहीं होता एटम पे, क्योंकि प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉनों की तादाद बराबर होती है। फिफ्थ नंबर पॉइंट पे रदरफोर्ड ने कहा कि किसी भी एटम के न्यूक्लियस में उस एटम का मास और एनर्जी मौजूद होती है। रदरफोर्ड के मॉडल में कुछ डिफेक्ट्स या खामियां थी, और उसमें पहला पॉइंट, रदरफोर्ड का एटॉमिक मॉडल बेस करता है लॉज ऑफ मोशन पे, हरकत के कवानीन पे और ग्रेविटेशन पे। और ये दोनों बातें, लॉज ऑफ मोशन और ग्रेविटेशन, सिर्फ एप्लीकेबल होती है न्यूट्रल बॉडीज पे, जिसपे कोई चार्ज नहीं होता। तो इस पॉइंट को इस दूसरे पॉइंट और इस डायग्राम के साथ रिलेट करते हैं।
میکسویل تھیوری کے مطابق، جس میں میکسویل نے الیکٹرو میگنیٹک ریڈیشن کے بارے میں کہا ہے، الیکٹرونز آر چارج باڈیز، الیکٹرون پہ نیگیٹو چارج ہوتا ہے اور یہ کنٹینیوسلی نیوکلس کے گرد گردش کرتا ہے، تو یہ مسلسل انرجی بھی ایمٹ کرے گا اور آخر کار یہ نیوکلس میں گر جائے گا۔ یعنی میکسویل کی تھیوری کے مطابق یہ الیکٹران مسلسل گردش میں ہے، مسلسل گردش کے نتیجے میں اس کی انرجی لوز ہوگی اور اس کا آربٹس بھی آہستہ آہستہ ختم ہوگا، اور جب کمپلیٹلی اس کی انرجی ختم ہو جائے گی الیکٹران کی، تو یہ اس نیوکلس میں گر جائے گا اور ایٹم کولیپس کر جائے گا، جو کہ اصل میں ایسا نہیں ہوتا۔ تو یہ بھی ردرفورڈ کی ڈیفیکٹس میں سے ایک پوائنٹ ہے۔ اس کے بعد تیسرا پوائنٹ یہ تھا کہ if electron radiate energy continuously، اگر جب یہ الیکٹران مسلسل انرجی خارج کرتا ہے، ایمٹ کرتا ہے، تو کنٹینیوس اسپیکٹرم حاصل ہونا چاہیے، جبکہ ایکچوئل میں لائن اسپیکٹرم حاصل ہوتا ہے، اور لائن اسپیکٹرم کی بات پھر 1913 میں بوہر نے اپنے ماڈل میں کہی۔ اسپیکٹرم یہ ہوتا ہے کہ جب کوئی ایٹم انرجی ریڈیٹ کرتا ہے، تو جب اسپیکٹرومیٹر میں اس کو رکھا جاتا ہے تو ایک اسپیکٹرم بنتا ہے اس طرح، اس میں اس ایٹم کے ریڈیشن جب ایمٹ کرتا ہے اس کے ڈفرنٹ کلرز ہوتے ہیں۔ تو کنٹینیوس اسپیکٹرم میں اب اس طرح اس میں مختلف کلرز ہیں، بلو کلر ہیں، پھر گرین ہے، پھر یلو ہے، پھر ریڈ کلر ہے، تو یہ سارے ایک دوسرے کے اندر مرج ہوئے ہیں، یہ کنٹینیوس ہے، کچھ پتہ نہیں چلتا کہ بلو کلر کس ٹائم ختم ہوا اور گرین کلر شروع ہوا، اور اسی طرح گرین کب ختم ہوا اور یلو کب شروع ہوا، ان کے درمیان کوئی باؤنڈری نہیں ہے، یہ مسلسل ایک کلر کے بعد دوسرا کلر شروع ہو رہا ہے، جس میں سے پہچان کرنا مشکل ہوتا ہے۔ جبکہ لائن اسپیکٹرم میں یہی کلرز کے درمیان ایک باؤنڈری ہوتی ہے، جس سے کلیئر پتہ چلتا ہے کہ ایک کلر ختم ہوا تو دوسرا کلر شروع ہوا، گرین کے بعد یلو کلر، یلو کے بعد ریڈ کلر، ان سب کلر کے درمیان ایک باؤنڈری ہوتی ہے، ایک لائن، ایک باؤنڈری ہوتی ہے، جس کو لائن اسپیکٹرم کہتے ہیں۔ تو ردرفورڈ کے ماڈل میں اگر یہ مسلسل انرجی ایمٹ کرتا ہے تو کنٹینیوس اسپیکٹرم آبٹین ہوتا ہے، جبکہ اصل میں لائن اسپیکٹرم ہی بنتا ہے۔ تو 4 نمبر پوائنٹ میں ڈیفیکٹس میں ردرفورڈ نے ایلیمنٹس کی کیمیکل پراپرٹیز کے بارے میں کچھ بھی نہیں بتایا۔ تو یہ ردرفورڈ کے ماڈل اور اس میں کچھ ڈیفیکٹس تھی، ان ڈیفیکٹس کو ختم کرنے کے لیے 1913 میں نیل بوہر نے اپنے اٹامک ماڈل پیش کیا تھا، جس کو ہم ڈیٹیل میں انشاءاللہ پڑھیں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اپنا بہت خیال رکھیے، اللہ حافظ۔